बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच और मैं हूं जावेद इकबाल। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तबसरा लेते हैं अपने माहिरीन से। पाकिस्तान की सियासत में हलचल का सिलसिला जारी है और सियासी दर्जा हरारत में इजाफा होता ही चला जा रहा है। आज जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप की जानिब से ऐलान कर दिया गया, जिसके बारे में गुज़िश्ता रोज़ भी बातें हो रही थीं कि अभी तक जमीयत उलमा इस्लाम ने ऑपोजिशन बेंचों पर बैठने का ऐलान नहीं किया है। आज ये बात तय हो गई कि जमीयत उलमा इस्लाम अब ऑपोजिशन बेंचों पर बैठेगी। एक अहम मुशावरत हुई जमीयत उलमा इस्लाम के सीनियर रहनुमाओं के दरमियान और उसके बाद यह फैसला किया गया कि ऑपोजिशन बेंचों पर अब जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप बैठेगी। इसके साथ साथ बलूचिस्तान हुकूमत और गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत में शामिल वज़रा से भी कहा गया है कि वो हरदम तैयार रहें, किसी भी वक्त हिदायत जारी होंगी और वो वज़रा मुस्ताफ़ी हो जाएंगे। लेकिन इसके साथ साथ मुस्लिम लीग काफ की जो जमात है वो भी इंतहाई अहमियत इख्तियार कर गई है और मुस्लिम लीग काफ से मुख्तलिफ जमातों ने राब्ते किए हैं। इसके साथ साथ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का भी राब्ता हुआ है मुस्लिम लीग काफ से और ज़ाहिर है कि मुस्लिम लीग का काफ का राब्ता जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान से भी है और जमात इस्लामी से भी उनका राब्ता है। लेकिन इसके साथ साथ हमें मुस्लिम लीग काफ के जो अहम तरीन ज़राए हैं उन्होंने ये बताया है कि वो किसी भी ऐसी कोशिश का हिस्सा नहीं बनेंगे जिससे कम अज़ कम मरकज़ की सतह पर मौजूद जो निज़ाम है वो डीरेल हो। इसके साथ साथ ये भी एक अहम बात महसूस की गई है कि ये इंतहाई अहम है कि आने वाले इंतखाबात चाहे वो 2 साल बाद हों या चाहे वो उससे पहले हों, उस तक मुस्लिम लीग काफ की जो अहमियत है वो भी रहे और मुस्लिम लीग काफ मौजूद रहे सियासी जमातों में। मुस्लिम लीग काफ के जो अहम सियासी रहनुमा हैं वो भी ये कहते हैं कि अब सब पता चल गया है कि मुस्लिम लीग काफ जमात जो बनी थी, अगरचे कि इससे कुछ अरकान टूटे हैं, लेकिन 18वीं तरमीम के तहत ये पहले ही कहा जा चुका है कि जो अरकान भी इससे टूटे हैं वो अरकान इसकी जानिब वापस बहरहाल लौटेंगे, क्योंकि वो दूसरी जमातों को किसी भी सूरत वोट नहीं दे सकते। और आईनी तौर पे अब भी मुस्लिम लीग काफ के जो सदर हैं वो जनाब चौधरी शुजात हुसैन हैं। इस बदलती हुई सियासी सूरत हाल में मुस्लिम लीग काफ का क्या लाइहा अमल है और किस हिकमत अमली पे मुस्लिम लीग काफ रमा दमा है, इसी पर गुफ्तगू करने के लिए हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर मुस्लिम लीग काफ पंजाब के सदर और पंजाब के साबिक वज़ीर आला जनाब चौधरी परवेज़ इलाही ने। बहुत बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। हम तक जो इतलात पहुंची हैं उसमें ये कहा गया है कि कम अज़ कम मरकज़ की सतह पर तो आप किसी ऐसी कोशिश का हिस्सा नहीं बनेंगे जिससे जाहिर है कि मौजूदा निज़ाम डीरेल हो। क्या मौक़िफ़ है आपका? हम पहले भी किसी साजिश का हिस्सा नहीं बने और ये पहली दफ़ा हुआ है कि हमारी जमात ने मुल्क के हालात को सामने रखते हुए पाकिस्तान की पार्लिमानी तारीख में किसी भी अपोजिशन ने एक वज़ीर आज़म को वोट ऑफ कॉन्फिडेंस दिया हो। तो हमारी नीयत और सोच मुल्क के हवाले से और मुल्की मामलात के हवाले से एक कौमी सोच है हमारी जमात की। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कुछ ऐसे लोगों ने ये बात कहना शुरू कर दी कि हमारे मुखालफिन ने कि हमारी जमात की कोई हैसियत नहीं है, और आज अल्हम्दुलिल्लाह उनको हमारी हैसियत का पता चल चुका है और हमारी जमात मजबूती के साथ खड़ी है और आज सारे ही लोग जो हैं ये हमारी जमात। अच्छा चौधरी साहब, आपकी जमात के साथ राब्ते हुए हैं, ज़ाहिर है MQM का भी राब्ता हुआ है, उसके साथ साथ JUI फजल रहमान का भी राब्ता है, जमात इस्लामी का भी राब्ता है और पीपल्स पार्टी ने तो ज़ाहिर है कि अब से कुछ अर्सा कबल आपसे राब्ता किया था। ये जो इन हाउस तब्दीली की बात हो रही है, ये आपको क्या लग रही है, किस हद तक आपको ये लग रहा है? देखिए जी, अभी तो ये कहना कबल अज़ वक्त है कि अभी मौलाना फजल रहमान साहब ने कोई फैसला नहीं किया। फिर MQM के जो रहनुमा हैं उन्होंने भी राब्ता किया था, परसों बात हुई थी उनसे भी, और अभी वो भी कोई मशवरे कर रहे हैं। अभी हम भी अपनी जमात में मशवरे करेंगे जब सिचुएशन क्लियर होकर सामने आएगी। तो जो भी देखें ऑप्शंस आएंगे हमारे पास, उसको हम पार्टी के अंदर रखेंगे और इकट्ठे मुशावरत के बाद ही कोई फैसला करेंगे। और हमारा तो ये मौक़िफ़ रहा है कि अगर ये अच्छी गवर्नेंस करते सूबे में और पाकिस्तान में,
تو شاید یہ حالات پیدا نہ ہوتے، اور ان کی جو ویکنیس رہی ہے وہ گڈ گورننس کی رہی ہے، کرپشن کی وجہ سے یہ معاملات ہوئے ہیں۔ اور پنجاب کے حوالے سے آپ اس کو اگنور نہیں کر سکتے کہ سب سے بڑا صوبہ اور لیڈ کرنے والا صوبہ اور 60% آبادی والا صوبہ، اگر یہاں بدحالی اور کرپشن اور مہنگائی ہوتی ہے تو اس کے اثرات سارے ملک پہ پڑتے ہیں۔ اگر یہاں خوشحالی ہوتی ہے، اچھی گورننس ہوتی ہے، تو اس کے بھی اثرات، اچھے اثرات پورے پاکستان میں پڑتے ہیں۔ میں آپ کو یہاں یاد کرانا چاہوں گا کہ ہمارے دور میں جو جی ڈی پی تھی یہاں 8.4% تک رہی ہے، جبکہ پورے پاکستان میں 7.3% رہی ہے، اور اس کی وجہ مینلی پنجاب میں بہتر پرفارمنس کی وجہ سے یہ گروتھ رہی ہے۔ اور 10 لاکھ جاب اگر ہم ہر سال پنجاب میں نئی جابز کریٹ کر رہے تھے تو اس کے بھی اثرات جو ہیں یہ ان امپلائمنٹ کے حوالے سے، اس کو ٹھیک کرنے کے حوالے سے جو گراف بہتر ہو رہا تھا اس میں میجر رول پنجاب کا تھا، اور اب خرابی کا جو میجر رول ہے وہ پنجاب کا ہے، اور مہنگائی بھی یہاں ہے سب سے زیادہ، کرپشن بھی یہاں، اور جو لا اینڈ آرڈر کی جو صورتحال یہ تو ہے ہی صوبائی مسئلہ، اور سب سے زیادہ خراب جو ہے یہاں پہ 60% کرائم ہمارے دور سے بڑھ چکا ہے، قیمتیں 300% بڑھ چکی ہیں، اور صوبہ جو ہے ایک ڈیفالٹ کی شکل میں چلا گیا ہے۔ یہ مالی کولیپس ہو چکا ہے، یہاں پہ ایڈمنسٹریٹو کولیپس تو ہے ہی یہاں پہ، کیونکہ یہاں کوئی اچھا آفیسر کام کرنے کو تیار نہیں ہے، تو اس کے اثرات جو ہیں یہ پورے ملک پہ پڑ رہے ہیں۔ یہ چوہدری صاحب، جیسے آپ نے فرمایا کہ پنجاب کے اندر اس وقت بیڈ گورننس ہے اور کرائم ریٹ بھی بڑھ چکا ہے، پنجاب کی جو معاشی حالت ہے وہ بھی انتہائی کمزور ہو چکی ہے، یہاں پہ آپ کی جماعت کی کیا سیاسی حکمت عملی ہو سکتی ہے؟ یہاں آپ کو کوئی تبدیلی لگ رہی ہے؟ اور ایسی صورت میں بھی کہ آپ کے کچھ لوگ نون کے ساتھ بھی بیٹھے ہوئے ہیں؟ مجھے تو پنجاب کے اندر زیادہ تبدیلی کے امکانات اس لیے نظر آ رہے ہیں کہ یہاں جو انہوں نے بڑا وویلا کیا ہوا تھا گڈ گورننس کا وہ تو ایکسپوز ہو چکی ہے۔ کرپشن ابھی آپ کے چینل پہ ہی چل رہا تھا، جو نواز شریف ہاسپٹل میں یہ کوئی $6 لاکھ کی کرپشن ہوئی ہے، اب یہ تو بالکل سامنے آئی ہے، اور ابھی تو کوئی انکوائری نہیں ہوئی ان کی۔ یہ کوئی پنجاب والے، کوئی جو پنجاب کے حکمران ہیں یا جو یہاں پہ لوگ بیٹھے ہیں، یہ نہ سمجھیں کہ جب وقت آئے گا تو ہمارے تمام ارکان ہمارے ساتھ انشاءاللہ ہوں گے، کوئی نون لیگ کو ووٹ نہیں دے گا۔ کون کس کا دل کرتا ہے کہ وہ ڈسکوالیفائی ہو جائے؟ اچھا چوہدری صاحب، آپ کے کچھ جو لوگ تھے جو ہم خیال میں چلے گئے تھے، ان سے بھی حکومت کا رابطہ ہوا ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کی راہ میں تو وہ آئینی رکاوٹ رہے گی؟ کیونکہ اب بھی ظاہر ہے چوہدری شجاعت حسین صاحب ہی پارٹی کے صدر ہیں، وہ تو الگ ہو گئے ہیں لیکن وہ ووٹ تو نہیں دے سکتے۔ خیال کوئی جماعت نہیں ہے، اور ہم نے یہ واضح کر دیا ہے کہ جس نے بات کرنی ہے وہ پارٹی سے بات کرے، اور کوئی اکیلا ووٹ نہیں دے سکے گا پارٹی کی مرضی کے بغیر۔ دیکھیں، اگر آر جی ایس ٹی کا مسئلہ ہو تو منی بل ہے، اس کی بھی وہی پوزیشن ہے۔ اگر ووٹ آف کانفیڈنس ہو، ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو، اس کی بھی وہی پوزیشن ہے۔ جو بھی پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ دے گا۔ بہت بہت شکریہ جناب چودھری پرویز الہی، پنجاب کے سابق وزیر اعلیٰ اور مسلم لیگ قاف پنجاب کے صدر ہم سے گفتگو کر رہے تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ پہلے ہی بارہا یہ کہہ چکے ہیں کہ وہ مرکز کی سطح پر کسی ایسی کوشش کا حصہ نہیں بننے جا رہے جس کی وجہ سے موجودہ نظام دیریل ہو۔ وہ چاہتے ہیں کہ موجودہ سسٹم، موجودہ حکومت اپنا وقت پورا کرے۔ البتہ پنجاب کی جو صورتحال ہے اس میں گڈ گورننس کا دعویٰ تو کرتی ہے مسلم لیگ نون کی جماعت، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بھرپور بیڈ گورننس ہے پنجاب کے اندر، اور کرائم ریٹ میں بھی 60% تک اضافہ ہوا ہے۔ اور ان کا کہنا یہ بھی تھا کہ پنجاب کی جو معاشی حالت تھی، جو وہ جب وزیر اعلیٰ تھے چھوڑ کے گئے تھے، اب وہ حالت نہیں رہی ہے۔ وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہم ذکر کریں گے کہ جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان نے آج فیصلہ کیا ہے کہ وہ اب اپوزیشن بینچوں پر بیٹھے گی جب نئے اسمبلی کا اجلاس ہوگا۔ اسی پر ہم بات کریں گے، اور ہمارے ساتھ موجود ہوں گے جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کے سینئر رہنما اور خیبر پختونخوا کے سابق وزیر اعلیٰ جناب اکرم خان درانی، لیکن ایک بریک کے بعد۔